अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी तक ईरान इसराइल जंग के हवाले से जितनी खबरें आपने सुनी हैं उन तमाम खबरों को करें साइड पे, क्योंकि अभी जो मैं आपके साथ खबर शेयर करने जा रहा हूं ये वो खबर है जिसे इसराइली मीडिया और इसराइली हुकूमत किसी भी तरह छुपाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। लेकिन बिलाखिर ये खबर हमारे हाथ लग गई है और ये जो आपके सामने एक नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन बेसिकली मौत का परवाना है इसराइल के लिए, अमेरिका के लिए। और अभी जब मैं तफसील आपको इसकी बताऊंगा आप खुद सर पकड़ कर बैठ जाएंगे कि किस लेवल पर जाकर ये लोग फंस गए हैं। और मैं भी आपके सामने एक वीडियो प्ले करूंगा, किसी और की नहीं, वो वीडियो है जनाब एक इसराइली मेयर की, और वो बता रहा है कि किस तरीके से लाशों के ढेर लगे हुए हैं, किस तरीके से तबाही मची हुई है। और मजेदार बात जहां पर ये वो बाकायदा आंसुओं से रो रहे हैं। और अभी इसराइल के अंदर इस वीडियो के वायरल होने की वजह से भी बड़ी सख्त परेशानी है, क्योंकि एक इस लेवल पर बदतरीन सेंसरशिप लगाया गया है कि लोगों के ऊपर नजर रखने के लिए प्रॉपर स्क्वाड्स हैं, लेकिन इसके बावजूद इक्का दुक्का वीडियो जो सामने आ रही हैं वो इनके लिए इतनी परेशान कौन है। और अब हालत यहां पर यह है कि लावा फटने को है। जितना सेंसरशिप इन्होंने लगाया था उस सेंसरशिप में अब उस मुकाम पर ये आ गए हैं कि अब ये किसी भी खबर को रोक नहीं पाएंगे। तो आखिर तक आपने इस व्लॉग को देखना है और उसके बाद आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि इस वक्त राइट नाउ इसराइल अपने मुकम्मल तबाही के दहाने पर पहुंच गया और इंशाल्लाह बड़ी जबरदस्त खबर आने वाली है। और इसका मैं वंस अगेन आपको ये कहूंगा कि एक बड़ा क्रेडिट पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत को जाता है। और इस सिलसिले में ख़ास तौर पर जो ईरान इसराइल जंग को लेकर एक ज़बरदस्त साजिश रचाई गई थी अमेरिका और इसराइल की जानिब से, अगर पाकिस्तान बीच में अगर अपना किरदार अदा ना करता तो वो साजिश 100% कामयाब थी भाई। और इसमें कोई शक नहीं कि इन्होंने कामयाब भी हो जाना था इसराइल और अमेरिका ने, और दूसरी तरफ कबाड़ा निकल जाना था पूरी उम्मत मुस्लिमा का। अच्छा, अभी मैं इस सारी बात की तफसील रखने से पहले आपको ये बता दूं कि ताज़ा तरीन सिचुएशन क्या चल रही है। भाई ताज़ा तरीन सिचुएशन ये चल रही है कि 1 घंटा तफसील के साथ अभी शहबाज शरीफ साहब और ईरानी सदर की आपस में बात हुई है और मौजूदा हालात के तनाजुर में उन्होंने तमाम ऑप्शंस पर बात की है। और अभी जर्मन वो कहते हैं कि वज़ीर की जानिब से, ऑफिशियल की जानिब से कहा गया है कि अगले चंद दिन के अंदर एक बहुत बड़ा अकट जो है इस्लामाबाद यानी वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पाकिस्तान के इकट्ठे होने वाला है। और उसमें आप देखिए कि कमाल लेवल पर जाकर दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें इस्लामाबाद में आएंगी और पाकिस्तान एज ए मेडिएटर इस सारी चीज़ को लीड कर रहा होगा। कतर, इसके अलावा सऊदी अरब, मिस्र और कुछ और ममालिक हैं, उनके वफ्द कुछ ही देर में आने वाले हैं। लाइक हो सकता है कि वीडियो अपलोड होने तक वो पहुंच चुके हों या फिर कुछ घंटों में उनकी आमद मुतवक्की है। बहरहाल कहने का मकसद जहां पर यह है कि इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान एक अमन की सलामती का ज़ामिन बन गया। और ख़ास तौर पर जो एक मौजूदा सिचुएशन है उसमें जो सबसे बड़ी कामयाबी मैं कहता हूं कि कमाल, और ये चीज़ सिर्फ उम्मत को सीखने की ज़रूरत है कि आपको सॉफ्ट स्टेट के तौर पर रहते हुए काम का कोई फ़ायदा नहीं है भाई। सॉफ्ट स्टेट होना चाहिए लेकिन एज ए हार्ड स्टेट पाकिस्तान बनो भाई। आज आप ये देखिए कि दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी ताकत रखने वाले अरब ममालिक किस बुरे तरीके से पिट रहे हैं। और अपनी हिफाजत उन्होंने अमेरिका को दी थी कि वो इनकी अड्डे उड्डे देख के, लेकिन आप देखें कि उसके बावजूद ये मुआहदे होने के बावजूद आज अमेरिका उन ममालिक की हिफाजत नहीं कर पा रहा। अरब मुल्कों की इस वक्त हिफाजत कौन कर रहा है? अरब मुल्कों की इस वक्त हिफाजत का जमानत पाकिस्तान बना हुआ है एज ए हार्ड स्टेट, क्योंकि दुनिया की नंबर 1 फौज है। ये मैं नहीं कह रहा भाई, दुनिया की नंबर 1 फौज स्टैटिस्टिक्स बता रहे हैं, सर्वेज बता रहे हैं, और ये गोरों के सर्वे हैं भाई, मेरे नहीं है जाती। तो आप ये देखें कि इस फौज की वजह से आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान की धाक है, और इस फौज की वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी अरब स्टेट और पूरी यूरोप जो है, पूरा अमेरिका जो है नजर गाड़ कर इधर बैठा है। और जो पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश हो रही थी कि इधर इन्होंने निशाना बनाना है, तो पाकिस्तान ने ये चीज़ वार्न कर दी थी कि एज ए हार्ड स्टेट दुनिया की नंबर 1 आर्मी ने, कि दुनिया की नंबर 1 आर्मी के पास अपने जो एटमी हथियार हैं वो दुनिया की तारीख को बदल के रख देंगे। ये भाई मतलब एक लम्हे के लिए थिंक अ लिटिल, कि आप दुनिया को ये बता रहे हैं कि अगर आपने इस किस्म का कोई काम किया तो फिर भाई मदावे की कोई नहीं गुंजाइश होगी। फिर एक इस्टेब्लिश्ड न्यूक्लियर कंट्री को छेड़ने का मतलब यह है कि आप अपनी बका और अपनी जो ज़िंदगी है उसे ख़त्म कर रहे हैं। आधी दुनिया बर्बाद हो जाएगी। और ये वो हार्ड स्टेट पाकिस्तान की पॉलिसी थी जिसने एक
نقطے پہ اکٹھا کر دے. وہ ساری کی ساری قوتیں برباد ہو گئیں جو اپنی ساری کوششوں میں لگی تھی, سازشیں رچانے پہ لگی تھیں, چاہے پاکستان کے اندر پگڑیوں والے اور اماموں والے سرکار جو ایکسپوز ہوئے ہیں, یا پھر تحریک انتشار والے ایکسپوز ہوئے ہیں. یعنی میں بات کر رہا ہوں انتشار المسلمین اور تحریک انتشار, ان کی مشترکہ کاوش جو چل رہی تھی کہ پاکستان جس کی پوری دنیا میں تعریفوں کے پل باندھے جا رہے ہیں, جو ایک امن کی علامت بنا ہوا ہے صرف پاکستان کے اندر جی انسانی حقوق کی آڑ میں, جو یعنی پاکستان انسانی حقوق کی جنگ لڑ رہا ہے ورلڈ لیول پر جا کر, اور انسانیت اور مطلب ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ اینڈ سیکیور کر رہا ہے. اور ادھر چند یہ جو لوڑے لپاڑے ہر شکل میں کسی بھی فارم میں کیسے اللہ ایکسپوز کر رہا ہے کہ وہ اس دنیا کے آگے جا کر یہ بین بجا رہے ہیں کہ انسانیت پاکستان کے اندر نہیں ہے, جن ممالک نے پاکستان سے اپنی انسانیت بچانے کے لیے مدد مانگی ہوئی ہے. آج تصور کریں کہ امریکی جہازوں پر پاکستانی پرچم لہرایا جاتا ہے تو آبِ حرمت سے وہ سیکیورٹی کے ساتھ نکل جاتا ہے. تو اس ساری سچویشن میں الحمدللہ یہ تازہ ترین ہے, اور جو بھی معاملات چل رہے ہیں بہرحال آپ کے سامنے ہیں. اب میں آپ کے سامنے وہ بات رکھنے لگا ہوں, یہ جو نوٹیفیکیشن ہے. ناظرین, یہ نوٹیفیکیشن جناب اسرائیل کے گورنمنٹ کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے جاری کیا ہے, اور اس نوٹیفیکیشن کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ ہماری چونکہ نسل بڑی تیزی کے ساتھ ختم ہو رہی ہے, تو اس نسل کو بچانے کے لیے اب ہمارے پاس سوائے اس کے کوئی نہیں ہے کہ جو ہمارے مرے ہوئے مردہ فوجی ہیں ان فوجیوں کو جو ان کا پری پروڈکشن سسٹم ہے, ان کے ٹیسٹیکلز ہیں, یعنی ان کے جو سپرمز ہیں, ان کے جو نطفے ہیں, ان کو ہم استعمال کریں اور ان کو ہم پروسیس میں لے کے آئیں. اور اس ساری صورتحال میں آپ تصور کریں کہ کس لیول پر جا کر وہاں ایک تباہی مچی ہوئی ہے کہ اب ان کو اپنی بقا کا مسئلہ بن گیا. یعنی وہ لوگ جو مسلمانوں کو ختم کرنے پہ نکلے ہوئے تھے, آج اپنی نسل بچانے کے لیے کسی طریقے سے کوشش کر رہے ہیں. اچھا, یہاں ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے. وہ ٹیکنیکل پوائنٹ کیا ہے؟ کیونکہ جو یہ ریاست ہے نا اسرائیل, یہ حضرت یعقوب علیہ السلام یہودا سے نکلتے ہوئے ان کا خیال یہ ہے کہ یہی ہماری جو آگے سے دادا, لکڑ دادا, پکڑ دادا, چھکڑ دادا, ہکڑ دادا, کھڑکڑ دادا, پتہ نہیں, مطلب یہ ایک فیملی ہے. تو ان کا جب ایک بندہ مرتا ہے نا, تو ایسے ہی جس طرح کسی فیملی کے اندر 1 2 4 10 کٹھی لاشیں اٹھ جائیں تو پھر کوہرام مچ جاتا ہے. تو اسی طریقے سے اسرائیل کے اندر جتنے بھی لوگ مر رہے ہیں نا, یہ ایک فیملی کی طرح ہیں, کیونکہ نان یہودی تو یہودی بن نہیں سکتا. تو اس پوائنٹ آف ویو سے وہاں جو لاشوں کے ڈھیر لگے ہیں, فکر لگ گئی. اب میں آپ کے سامنے باقاعدہ ان کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا یہ نوٹیفیکیشن رکھتے ہوئے آپ کے سامنے ذرا یہ جو وہ کہتے ہیں کہ ٹویٹ رکھ رہا ہوں, اس میں پوری تفصیل آپ کو سمجھ آ جائے گی. اچھا, یہ جناب بتا رہے ہیں, دیکھیے کیسی قدرت کی پکڑ ہے کہ اسرائیل منسٹری آف ہیلتھ has issued an order allowing parents of soldiers slain in Gaza to cut off the testicles of their deceased sons in order to extract their sperm. یعنی ان کے جو ٹیسٹیکل ہیں انہیں کاٹ کے اس کے اندر جو بھی ایک پروسیس ہوتا ہے, اور اس پروسیس کو پھر بیچ میں لاگو, مطلب جو بھی ان کے سپرمز کر کے آگے ان سے بچے پیدا کیا جائے, کیونکہ نسل معدوم ہو رہی ہے. اگر اس طرح جاری رہا تو پھر کام ختم ہو جائے گا. اور اس وقت 4 ہاسپٹل ہیں اسرائیل کے اندر جو یہ کام کر رہے ہیں, جہاں یہ دن رات مرے ہوئے فوجیوں کے ٹیسٹیکل کاٹ کے اس کے اندر سے سپرم نکال کے آگے بچے اور نسل پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب ذرا یہ ویڈیو دیکھیے. אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים פה, אבל אין פה מדינה אחריך. בשביל להצליח אתה צריך מדינה, אי אפשר לבד. גמרתם את קריית שמונה, גמרתם את יישובי הגדר, גמרתם הכל. גמרתם הכל כבר. מה אתם עושים? מה אתם עושים? ריבונו של עולם, מה אתם עושים? או שתגידו שאתם לא מסוגלים לטפל באירוע הזה ותשחררו אותנו, או שתעשו מה שצריך כבר, ריבונו של عالم. دوستو, یہ رو کے جو شخص چیخ کے بتا رہا ہے, جس کے آنسو نکل رہے ہیں, یہ اسرائیلی میئر ہے, اور یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ کس طریقے سے وہاں شہروں کے شہر برباد ہو گئے, تباہ ہو گئے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو اس وقت رائٹ ناؤ یہ اپنی اس وقت وہ کہتے ہیں کہ بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. اب ان کو اپنی نسل بچانے کی فکر لاحق ہو چکی ہے.